अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। जुमला इस्मिया के कवायद हम पढ़ रहे थे। जुमला इस्मिया में बसा औक़ात जुमले की तरतीब थोड़ी सी बदल जाती है। जैसे जो आम तरतीब है वो तो यही है कि मुब्तदा पहले और ख़बर बाद में, लेकिन कभी मुब्तदा मौखर भी दिया जाता है और ख़बर को मुक़द्दिम ले आया जाता है, पहले आ जाती है। बसा औक़ात ख़बर जो है वो हज़फ होती है, मौजूद नहीं होती। बसा औक़ात उसकी जगह पे मुताल्लिक़ ख़बर होती है और बसा औक़ात ख़बर भी मौजूद होती है और मुताल्लिक़ ख़बर भी। तो ये सारी सिचुएशंस जुमला इस्मिया में आ सकती हैं। जुमला इस्मिया में ताकीद पैदा करने के लिए इन्ना का इस्तेमाल किया जाता है। इन्ना का एक इसम होता है, एक इसकी ख़बर होती है। इन्ना का इसम मंसूब होता है और इसकी ख़बर मरफ़ू होती है। जैसे मिसाल के तौर पे इन्ना ज़ैदन सालिहुन। जो आम जुमला इस्मिया है उसमें मुब्तदा और ख़बर दोनों मरफ़ू होते हैं, लेकिन मुब्तदा मारफ़ा होता है और ख़बर नकिरा होती है। तो इन्ना के दाखिल होने से वो जो मुब्तदा है वो मंसूब हो जाता है, लेकिन फिर हम उसको मुब्तदा नहीं कहेंगे बल्कि हम उसको इन्ना का इसम कहेंगे और ख़बर जो है वो मरफ़ू ही रहेगी। यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए एक तदरीब दी गई है। अल्लाहु गफ़ूरुन ये जुमला इस्मिया है जिसमें लफ्ज़ जलाला अल्लाह मुब्तदा है और गफ़ूरुन उसकी ख़बर है। तो इस पे अब इन्ना दाखिल करना है। इन्ना को किस तरह से दाखिल किया जाएगा? इन्नल्लाह गफ़ूरुन, बेशक अल्लाह ताला गफ़ूरुन बख्शने वाले हैं। अर्रजुलानी सालिहानी, दो लोग या दो आदमी नेक हैं। तो इन रजुलैनी सालिहानी हो जाएगा। रजुलानी की जो नसब हालत है वो रजुलैनी है तस्निया की। अल मुअल्लिमूना मुज्तहिदूना, इन्ना दाखिल करें अब आप यहाँ, तो ये इन्नल मुअल्लिमीना हो जाएगा। जमा में जो तब्दीली है वो ऊना से ईना हो जाती है। तो मुअल्लिमूना से मुअल्लिमीना, ईना की आवाज़ हमें आ रही है, ये मंसूब की अलामत है। इन्नल मुअल्लिमीना मुज्तहिदूना, बेशक जो मुअल्लिम हैं, इल्म देने वाले हैं, इल्म सिखाने वाले हैं, वो मेहनती हैं। अलबिंतानी सादिकतानी, दो बेटियां जो हैं वो सच्ची हैं। तो ये हो जाएगा इन्नल बिनतैनी सादिकानी सादिकतानी। फिर इन्नन निसा मुमिनातुन, अब यहाँ पे अब ज़मायर का इस्तेमाल हो रहा है। पहले तो अस्मा ज़ाहिरी सूरत में आ रहे थे, अब उसकी जगह ज़मायर है। हुआ सादिकुन, ये एक पूरा जुमला इसमें है। हुआ मुब्तदा है और सादिकुन उसकी ख़बर है। अब हमने इन्ना दाखिल करना है, तो ये जो हुआ की ज़मीर है इसकी जगह अटैच ज़मीर लग जाएगी। यानी हुआ ज़मीर मरफू मुनफसिल है तो इसकी जगह ज़मीर मंसूब मुत्तसिल की ज़मीर लग जाएगी। और हुआ का जो अल्टरनेट है वो हु है। जैसे हुआ हुमा हुम है तो इसकी जगह हु हुमा हुम। अगर हमने जोड़ के लगाना हो तो फिर ये ज़मायर इस्तेमाल होते हैं। तो हुआ की जगह हुआ आ जाएगा हापेशु इन्नहु, इन्नहु सादिकुन। तो हम फिर कहेंगे जब उसकी तरकीब करेंगे कि इन्नहु में हु जो है वो इन्ना का इसम है और मंसूब है, सादिकुन उसकी ख़बर है। हम काज़िबूना, अब हम की जगह जो अटैच ज़मीर है वो हम ही होती है, हु हुमा हम। इन्नहुम काज़िबूना, हिया मुज्तहिदतुन, अब ये मुअन्नस की ज़मीर है। हिया हुमा हुन्ना, हिया वाहिद मुअन्नस के लिए, हुमा तस्निया मुअन्नस के लिए और हुन्ना जमा मुअन्नस के लिए। तो हिया की जगह हा की ज़मीर लग जाएगी। हा हुमा हुन्ना।
इन्नहा मुज्तहिदतुन, बेशक वो मेहनती है। अंत अमीनुन, तुम अमानतदार हो। तो इन्ना लगाने से हो जाएगा इन्ना का अमीनुन। अंती मिनल खातीना, तुम खता करने वालों में से हो। इन्ना की मिनल खातीना। अंतुम जाहिलूना, अंतुम जो है वो जमा मुज़क्कर हाजिर का सीगा है। इसके जगह जो अटैच ज़मीर इस्तेमाल होती है वो कुम की इस्तेमाल होती है। तो इन्ना कुम जाहिलूना। अना मुस्लिमुन, अब अना की जगह जो है वो या मुतकल्लिम इस्तेमाल होती है या नून ज़ेर नी इस्तेमाल होता है। तो इन्ना के साथ जो लगाते हैं वो नून ज़ेर नी लगाते हैं। इन्ना नी हो जाएगा इन्ना नी मुस्लिमुन, बेशक मैं मुसलमान हूँ। नहनु इबादुल्लाहि, नहनु मुब्तदा और इबादुल्लाहि उसकी खबर। नहनु की जगह आ जाएगा इन्ना, बेशक हम इबादुल्लाहि अल्लाह के बंदे हैं। फिल जैसदी मुज़ग़तुन, जिस्म में गोश्त का एक लोथड़ा है। तो फिल जैसदी यहाँ पे खबर के कायम मकाम है। फिल बैती मुतालिक खबर, फिल जसदी मुतालिक खबर और मुज़ग़तुन यहाँ पे इसका इसम है। तो इसको बना देंगे मुज़ग़तन। इन्ना फिल जसदी मुज़ग़तन, क्योंकि ये पहले जुमला इस्मिया में इसका क्या स्टेटस था, ये मुब्तदा था। तो मुब्तदा जो है वो इन्ना का इसम बनता है। तो यहाँ पे अब मुब्तदा मौखर है, इसलिए अब ये इसम जो है इन्ना का आखिर में नज़र आएगा। ली जारानी, मेरे दो हमसाए हैं। ली मुतालिक खबर, जारानी मुब्तदा मौखर। तो अब इसको बनाएं इन्ना की इसम और इन्ना की खबर। तो ली को हम कहेंगे इन्ना ली, ये मुतालिक खबर है। और जा रही नहीं हो जाएगा जा रही नहीं, इन्ना का इसम। फिर अगला इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन हाज़िही तज़किरतुन, ये सीधा सीधा जुमला इसमें है। तो इन्ना हाज़िही तज़किरतुन हो जाएगा। खैरुल हदीसी किताबुल्लाह, इन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह, बेशक बेहतरीन बात जो है, बेहतरीन कौल जो है वो अल्लाह की किताब का है। लिकुल्ली उम्मतिन फितनतुन, अब ये लिकुल्ली उम्मतिन मुताल्लिक़ ख़बर है मुरक्कब जारी और मुरक्कब इजाफ़ी की सूरत में, और फितनतुन मुब्तदा मौखर है। तो इन्ना लिकुल्ली उम्मतिन फितनतन, ये इस तरह से इसको हल किया जाएगा। आज की जो हमारी आयात हैं वो 210 से हैं। इनका एराब या तरकीब देखते हैं कि किस तरह से है। आयत नंबर 10 आप 210 ओपन कर लीजिए। पीछे उन लोगों की बात हो रही थी जो इस्लाम कबूल करने के बाद उनके कदम डगमगा जाएं, लड़खड़ा जाएं, वो अपना रास्ता तर्क कर दें। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि हल यंजुरूना, क्या वो इंतज़ार कर रहे हैं। हल जो है यहाँ पे इस्तफामिया है। यंजुरूना मज़ारे जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है। नज़ारा यंजुरू नज़रन से, और हम जो है यहाँ पे फ़ाइल है। जो लोग भी नसीहत नहीं मान रहे कुरान की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की, वो किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं। इल्ला, मगर, ये कलिमा इस्तिस्ना है। ये वहाँ पे इस्तेमाल होता है जैसे मिसाल के तौर पे मैं ये कहती हूँ कि मैंने सब फल खाए सिवाय आम के। तो वो जो अगली बात है ना वो एक एक्सेप्शन होता है कि वो नहीं इंतज़ार कर रहे, मगर किस बात का, अतिया हम। और मेजॉरिटी लोगों का यही तर्ज अमल है कि वो ऐसे गफलत में मुब्तला हैं, वो कहते हैं कि बस देखी जाएगी। क्या देखा जाएगा?
قبر اور اس کے بعد برزخ کی زندگی اور قیامت، تو یہ انسان کی غفلت کا نتیجہ ہوتا ہے، اس طرح کی سوچ۔ ان یاتیہم، کہ آ جائے ان کے پاس، مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اتا یاتی اتیانن، ہم جو ہے مفعول بھی ہے، اور یہ پورا جملہ جو ہے وہ مفعول بھی بن رہا ہے ینظرونا کے لیے۔ ان یاتیہم اللہ، لفظ جلالہ اللہ اسم علم ہونے کی وجہ سے فاعل ہے، کہ آ جائے ان کے پاس اللہ۔ یہ جملہ فعلیہ اس ان مستریہ کا صلہ ہے، اور ان کے بعد جو فعل آتا ہے ملا کے اس کو مصدر موبل کہا جاتا ہے۔ فی ظلال، سائبانوں میں، مرکب جاری، قیامت کا ایک منظر کھینچا جا رہا ہے، متعلق فعل من الغمامی، بادلوں سے، مرکب جاری متعلق فعل، نکرہ کے بعد جب مرکب جاری آئے تو وہ اس کی صفت ہوتی ہے اس نکرہ کی، تو من الغوامی جو ہے وہ ذلالن سے متعلق ہے، کہ آ جائے اللہ تعالیٰ ان کے پاس سائبانوں میں، بادلوں سے، والملائکۃ اور فرشتے۔ یہ والملائکۃ کا عطف جو ہے وہ لفظ جلالہ اللہ پہ ہو رہا ہے، یہ بھی فاعل ہے اسی لیے یہ مرفوع ہے۔ وقضی الامر، اور قیامت کے دن تو ہر انسان کا فیصلہ چکا دیا جائے گا، تو کیا یہ لوگ قیامت کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں؟ قضیہ ماضی مجہول واحد مذکر کا صیغہ ہے، قضا یقضی قضاءً، اور الامر جو ہے وہ نائب فاعل ہے اسی لیے یہ مرفوع ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، وَإِلَى اللَّهِ مرکب جاری متعلق فعل آگے آ رہا ہے، ترجع مضارع مجہول واحد مؤنث کا صیغہ ہے اسی لیے شروع میں تا آ رہا ہے۔ اگر یرجع ہوتا تو یہ مذکر کا صیغہ ہوتا، اور جمع مکسر ہے چونکہ آگے، امر کی جو جمع ہے امور ہے، جمع مکسر کے لیے جو فعل استعمال ہوتا ہے وہ مؤنث واحد مؤنث کا استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ جو جمع مکسر ہے اس کو بھی مفرد ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے، یعنی مفرد میں واحد بھی آ جاتا ہے، تثنیہ کا صیغہ بھی آ جاتا ہے، اور جمع بھی آ جاتا ہے، یہ مفرد صورت ہوتی ہے عربی میں۔ جبکہ مرکب صورت وہ ہوتی ہے جس میں دو اسما آپس میں مل کے آ رہے ہوں، جیسے مرکب اضافی ہے، مرکب توصیفی ہے، تو اسی لیے یہاں پہ امور کے لیے بھی واحد مؤنث استعمال ہوا ہے۔ اگر یہاں پہ تثنیہ ہوتا تب بھی یہ جو فعل ہے یہ واحد ہی استعمال ہوتا۔ اس کے بعد جو اگلی آیت ہے، سل بنی اسرائیلہ، پوچھ لیجئے، امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، سألہ یسألو سؤالن سے، اور انتا جو ہے وہ فاعل ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ پوچھ لیجئے بنی اسرائیل سے۔ بنی اسرائیل یہاں پہ مفعول بھی ہے اسی لیے یہ بنو نہیں ہے بلکہ بنی ہے، یہ اصل میں بنینا تھا۔ جنون ہے وہ اضافت کی وجہ سے گر گیا ہے۔ کم کتنی، یہ کم استفامیہ ہے، مقدار معلوم کرنے کے لیے یا سوال کرنے کے لیے آتا ہے مقدار کے بارے میں۔ آتیناہم، دی ہم نے ان کو، عطا یاتی اتیانن سے، من آیتن روشن نشانیوں میں سے، بینتن واضح، من آیتن مرکب جاری ہے اور بینتن مرکب توصیفی ہے۔ تو یہ یہاں پہ نشانیوں سے مراد کیا ہے؟ معجزات، ان کے لیے چشموں کا جاری ہو جانا، منو سلوا کا نزول، سمندر کا پھڑا جانا ان کے لیے۔ تو یہ پورا جملہ فعلیہ مفعول بھی بن رہا ہے اس سل کے لیے۔
پھر آگے ومئی یبدل، اور جو کوئی بدل دے گا. من جو ہے وہ اسم موصول ہو کے شرطیہ ہے. یبدل، بدل یبدلو تبدیلاً سے، جو کوئی بدل دے گا نعمتاً اللہ کی نعمت کو. اور یہ مرکب اضافی ہو کے مفعول بھی ہی ہے. کون سی نعمت؟ دین کی نعمت، اسلام کی نعمت، اور نبوت، نبیوں کا آنا. یہ ساری جو ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتیں، اور ان کو بدلنا کس طرح سے ہے؟ جیسے بنی اسرائیل نے بدلا کہ ان پہ تو انبیاء نازل کیے گئے ان کو ہدایت دینے کے لیے، اور انہوں نے انبیاء کو ہی قتل کرنا شروع کر دیا. انہیں منع و سلوہ ملا اور انہوں نے اللہ سے کیا مانگنا شروع کر دیا؟ پیاز، لہسن وغیرہ. پھر اسی طرح اللہ کے احکامات کو انہوں نے بدل دیا. تو یہ ہے نعمتوں کو بدلنا. من بعدی، بعد اس کے جو مرکب جاری ہو کے متعلق فعل، اور ماں جو ہے وہ اسم موصول، اور جاءتہ فعل، اور اس میں جو فاعل ہے وہ ہیا کی ضمیر ہے، جاءتہ. اس کا جو اشارہ ہے وہ پیچھے بینتن کی طرف ہے، نشانیاں. بینتن چونکہ مؤنث ہے اسی لیے یہاں پہ ہیا کی ضمیر استعمال ہوئی ہے، جو آ گئی ان کے پاس. یہ پورا جملہ فعلیہ من کے لیے شرط ہے. اس کے بعد جواب شرط ہے جس پہ فا داخل کیا جاتا ہے. فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ، شدید العقاب، سخت سزا والا ہے. شدید العقاب مرکب اضافی ہے. مرکب اضافی کی صورت میں انا کی خبر آ رہی ہے. زینہ، خوشنما بنا دی گئی. ماضی مجہول، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. زینہ یزین تزیینن سے. للذین، ان لوگوں کے لیے، مرکب جاری ہو کے متعلق فعل. کفروا، جنہوں نے کفر کیا. کفروا، جنہوں نے کفر کیا. ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. کفر یکفر کفرن، اور واو جو ہے اس میں اس کا فاعل ہے. وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے خوبصورت بنا دی گئی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی. یہ نائب فاعل ہے زینہ کا. اسی لیے یہ مرفوع ہے. یہ موصوف ہے الحیات، اور الدنیا اس کی صفت ہے. ویسخرون، اسی خوشنما خوبصورتی اور فراخی کی وجہ سے ان کا طرز عمل کچھ متکبرانہ بن گیا، اور وہ ایمان لانے والوں کا مذاق اڑانے لگے. مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. سخرہ یسخرو سخرن. من الذین، ان لوگوں کا، مرکب جاری متعلق فعل. آمنو، جو ایمان لائے. ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. آمن یؤمن، ایمانن سے. والذین اتقوا، اور وہ لوگ. والذین میں الذین مبتدا ہے، اور اتقوا جنہوں نے تقوی کیا. ماضی جمع مذکر غائب. اتقا یتقی اتقاءً سے. فوقہم، ان کے اوپر ہوں گے. فوقہ جو ہے وہ ظرف مکان ہے، اور یہ مرکب اضافی ہے. اور یہ متعلق خبر ہے. یہاں پہ اس کا مبتدا بھی جو ہے وہ حذف ہے، جو ہم کی صورت میں تھا. تو ایمان والے جو ہیں وہ روز قیامت اللہ فرما رہے ہیں کہ ان سے بلند ہوں گے کفر کرنے والوں سے. یوم القیامتی، یوما بھی ظرف زمان ہے.
اور القیامہ، یہ پورا مرکب مرکب اضافی بن رہا ہے، یہ بھی اس ہم سے متعلق ہے جو کہ یہاں پہ ذکر نہیں کیا گیا۔ واللہ اور اللہ، مبتدا یرزق کو رزق دیتا ہے، جملہ فعلیہ مضارع واحد مذکر غائب، رزق یرزق رزقن، من یشاء جسے چاہتا ہے، من اسم موصول ہے اور یشاء مضارع واحد مذکر ہے، شاء یشاء مشیئتن۔ تو ایک ہی جملے میں مزید کئی چھوٹے چھوٹے جملے آ سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں، یشاء سے آخر تک بھی ایک جملہ فعلیہ ہے، یرزق سے آخر تک بھی ایک جملہ فعلیہ ہے، تو یہ دونوں جو ہیں مبتدا کی، پورا جملہ مبتدا کی خبر بن رہا ہے۔ تو یہ پہلا جملہ فعلیہ اس من کے لیے صلہ بن رہا ہے، اور یہ من جو ہے یرزقو کا مفعول بھی ہی ہے، اور یہ پورا جملہ فعلیہ لفظ جلالہ اللہ کے لیے خبر ہے۔ تو دنیا میں تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کسی کافر کو بھی بے حساب رزق دے دیں، دنیا کی کشادگی یا رزق کی کشادگی دنیا میں اللہ کی رضامندی کی علامت نہیں ہے، لیکن قیامت والے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ بالکل انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں گے۔ اس دن وہ لوگ اوپر ہوں گے جو ایمان لے کر آئے، اور جو جتنا زیادہ تقوی اور پرہیزگار ہوگا وہ اتنا ہی بلند مقام پر ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔